बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हादी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की साजिश। नाजरीन, नबूवत का 13वां साल था जो मुसलमान 10-11 साल से कुफ्फार के जुल्मों सितम का निशाना बने थे वो तो हिजरत कर चुके थे, और जो काफिरों के हाथों में महफूज थे वो हिजरत की ताकत नहीं रखते थे। अब कुरैश के गैसो गजब और जोश इंतकाम की तवज्जो रसूल मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस की तरफ मबजूल हुई। उनका इरादा तलवार चलाने का था कि इसके बगैर उनका मकसद हासिल नहीं होता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिफाजत इलाही पर कामिल यकीन रखते थे और कल्बे अतहर मखलूक की हर खैर और शर के तसव्वुर से खाली होकर सिर्फ हुक्म इलाही का मुंतजिर था कि किस वक्त हुक्म इलाही आए और वो हिजरत कर जाएं। इज़्ने हिजरत के कराइन तो पहले से मौजूद थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा था, और अंबिया का ख्वाब वही होता है कि मक्के से हिजरत करके एक ऐसी ज़मीन में गए जिसमें बहुत सी खजूरें हैं। ख्वाब मजमल होने की वजह से ख्याल ये था कि ये ज़मीन यमामा या हंजर है, लेकिन अल्लाह के इल्म में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की जगह मदीना थी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा कि हिजरत की तैयारी में है, तो फरमाया, अबू बकर ज़रा तवक्कुफ़ करो, फ़िलहाल हिजरत मत करो, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह मुझे भी हिजरत की इजाज़त फरमाएगा। सदीक अकबर ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझको हिजरत की सोहबत में कबूल फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, इकट्ठे जाएंगे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुशी से रो पड़े और आपकी रफाकत की नीयत की वजह से अपनी हिजरत को मुअख्खर कर दिया। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हिजरत की तैयारी में मसरूफ हो गए, तो कुरैश को भी उनकी तैयारी का इल्म हो गया। उन्हें यह खतरा लाहिक हो गया कि अगर उन्होंने मदीने की तरफ हिजरत की तो वहां इंसार व महाजरीन के साथ मिलकर ये एक बड़ी कुव्वत बन जाने की सूरत में हमारी खैर नहीं होगी। कई सालों के घटा घोप जुल्म के बादल जो इनके हाथों से मुसलमान पर छाए हुए थे वो इनकी नजर में थे। नाजरीन, यही तमाम बातें सोचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफिन ने एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया, जिसके लिए वो कारंदों यानी अपने पार्लियामेंट हाउस में जमा हुए। ये वो मकाम था जिसमें किस्से के जमाने में अहम अमूर के मुतालिक मशवरे होते या लड़ाई फैसले किए जाते थे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा, ताकि हर आने वाली नई इस्लामिक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और वीडियो को लाइक कर दें, इस इस्लामिक वीडियो को लाइक कर दें, और कमेंट्स के अंदर अल्लाह ताला के 99 नामों में से सिर्फ एक नाम, ज्यादा नहीं, एक नाम कमेंट के अंदर जरूर टाइप कर दें सवाब की नीयत से। अब हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक मशवरा शुरू हुआ। एक ने कहा, उस शख्स का मामला तुमसे मख्फी नहीं है और हमें ये खतरा है कि ये अपने मुआतिकों के साथ मिलकर हम पर हमला करेगा, लिहाजा उसके मुतालिक कोई तजवीज़ सोचो। नाज़रीन, इनमें से एक शख्स कहने लगा कि इसके पाँव में लोहे की जंजीर डालकर एक कमरे में बंद कर दो, फिर इंतज़ार करो कि ये भी आखिर अपने जैसे शायरों जुबैर और नाबगा वगैरह की मौत मर जाएगा। ये सुनकर नजदी बूढ़े ने कहा, ये राय ठीक नहीं, क्योंकि अगर तुमने इस तरह किया तो इसके साथी इस हाल से वाकिफ होकर तुम पर यकदम हमला कर देंगे और इसे तुम्हारे हाथों से छुड़ा लेंगे, फिर उसे लेकर तुम्हारा मुकाबला करेंगे और तुम्हें आजिज बनाएंगे, लिहाजा कोई और तजवीज पेश करो। फिर एक और शख्स ने कहा, क्यों ना उसे जला वतन कर दें कि हमसे निकल जाएं, फिर जहां जाए और जिसके पास जाए हमें कोई परवाह नहीं, हम अपनी हालत दुरुस्त करेंगे और आपस का इंतजार खत्म हो जाएगा। नजदी बूढ़ा फिर बोला, ये तजवीज़ भी सही नहीं, तुम इसका हुस्न कलाम, शेरें, गुफ्तगू और मुअस्सर बयान नहीं देखते। अगर तुमने ये काम किया तो ये किसी और शहर में चला जाएगा और इन्हें अपनी मीठी जुबान और पुरतासीर बहन के जरिए हम ख्याल बनाकर तुम पर हमला करेगा और गलबा पाकर वही करेगा जो उसकी मर्जी होगी।
اس کے علاوہ کوئی اور رائے قائم کرنے کی کوشش کرو۔ جس پر ابو جہل نے کہا صاحبو میں نے ایک رائے سوچی ہے، میرا خیال ہے کہ یہ رائے اب تک تم میں سے کسی نے پیش نہیں کی۔ سب نے کہا اے ابو الحکم کون سی رائے ہے؟ وہ کہنے لگا کہ میرے خیال میں یہ مناسب ہوگا کہ ہم ہر قبیلے سے طاقتور، چست اور باصلاحیت نوجوان منتخب کریں اور ہر ایک نوجوان کے ہاتھ میں ایک تیز تلوار ہو، پھر یہ سب اکٹھے حملہ کر کے اس کا کام تمام کر دیں اور ہمیں اس مصیبت سے آرام دلائیں۔ سب کے متحد ہو کے حملہ کرنے کی صورت میں اس کا خون سارے قبائل میں تقسیم ہو جائے گا اور بنی عبد مناف میں سب کے ساتھ لڑائی کرنے کی طاقت نہیں ہوگی اور وہ مجبور ہو کر خون بہا لینے پر رضامند ہو جائیں گے اور ہم سب خون بہا دے کر آرام سے بیٹھ جائیں گے۔ یہ سن کر بوڑھے شیطان نے کہا شاباش، اس نوجوان کی رائے اصل رائے ہے، اس سے بہتر رائے کوئی اور ہو ہی نہیں سکتی، اور اسی رائے پر اتفاق کر کے قریش چلے گئے۔ دوسری جانب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبرائیل علیہ السلام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اس رات آپ اپنے بستر پر نہ سونا۔ جب رات کا اندھیرا چھا گیا تو کافر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر جمع ہو کر انتظار کر رہے تھے کہ حالت نیند پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کریں۔ اس نازک صورتحال میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر فرمایا تم میرے بستر پر سو جاؤ اور میری یہ چادر جس میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لیٹتے تھے اس کی طرف اشارہ فرمایا کہ اپنے اوپر ڈال کر آرام کرو، اور یہ تسلی دی کہ تمہیں کفار کی طرف سے کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی امانتیں جو آپ کے پاس تھیں علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد کر کے وہاں سے نکل کھڑے ہوئے۔ ادھر قریش جن میں ابو جہل عین بھی شامل تھا، سب آپس میں شرح مل کر باتیں کر رہے تھے۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف لے جانے کے بعد کسی نے باہر سے آ کر پوچھا تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا محمد کا انتظار۔ اس شخص نے کہا اے بدنصیبو، اللہ کی قسم محمد تو تمہارے سروں پر مٹی ڈال کر چلا گیا۔ بس اس کے بعد یہ لوگ دروازے کی دراروں سے جھانکنے لگے تو دیکھیے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر چادر اوڑھے ہوئے سوئے ہیں۔ تو وہ کہنے لگے کہ یہ محمد ہے جو اپنی چادر میں سویا ہے۔ پھر وہ صبح تک اسی حالت دیکھتے رہے۔ جب سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ بستر سے اٹھے تو کفار مکہ ندامت کے مارے سر جھکائے کہنے لگے جس نے ہم کو بتایا تھا کہ محمد چلا گیا اس نے سچ کہا تھا۔ تو دوستو کیسی لگی آج کی تحریر؟ مزید ایسی اچھی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اچھی اسلامک تحریروں کے لیے ہمارے اس چینل اویس اسلامک ورلڈ کو، اس اسلامک چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، زندگی میں بہت کام آئے گا۔ تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی اسلامک ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ حوصلہ افزائی کے لیے میری ویڈیو کو ایک لائک کر دیں۔ ان اسلامک ویڈیوز کو لائک نہیں کرو گے تو کن کو کرو گے؟ کمنٹس کے اندر اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے صرف ایک نام، زیادہ نہیں، ایک نام ثواب کی نیت سے ضرور لکھ دیجیے گا، اور اس اسلامک ویڈیو کو لازمی اپنے دوستوں، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دیا کریں، اس سے حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہم سب کو 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اس ویڈیو میں کی گئی کسی بھی قسم کی کمی کوتاہی کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرمائے، کسی بھی قسم کی گئی غلطی کو معاف فرمائے۔ اللہ حافظ۔